सियालकोट में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसकी वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है। इस वीडियो में एक शख्स को रिक्शे में सवार एक खातून को हिरासा करते हुए और उनका दुपट्टा खींचते हुए देखा जा सकता है, जिस पर अब आकर शदीद रद्द-ए-अमल जो है ना वो सामने आ रहा है। आई मीन इट इज़ जस्ट अनएक्सेप्टेबल। वहाँ पर जो लोग मौजूद थे, बाकी लोग देख रहे हैं, खामोश तमाशाई बने हुए हैं और कोई जो है ना किसी ने रोकने की कोशिश नहीं की। मैं बात कर रही हूँ जो रिक्शा ड्राइवर है, सबसे पहले तो उसको साइड पे लगा के उसी को उसकी दुर्गत बना देनी चाहिए थी। यानी ये क्या बदतमीजी है, आप चलती हुई सड़क पे अब पब्लिक प्लेस पे ये हरकतें कर रहे हैं, तो आप किसी गली में जाते हैं तो वहां पे खवातीन के साथ आप क्या करते होंगे, या किसी ऐसी जगह पर जाते होंगे जहां पे ज्यादा लोग नहीं होंगे, तो वहां पे आपके बदतमीजी का क्या कोई क्या डायरेक्शन होगी, आप क्या करते होंगे। बहरहाल जी अवाम का जो है वो सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया। उसके बाद उन्होंने मुतालबा किया कि मुलजिम को पकड़ा जाए, सख्त से सख्त सजा दी जाए। तो अब मुलजिम को पुलिस ने सेफ सिटी कैमरों की मदद से पकड़ लिया है और उम्मीद ये जाहिर की जा रही है इस घिनौने जुर्म की जरूर उसे सजा मिलेगी और मिलनी भी चाहिए। हमें ये अंडरस्टैंड भी करना पड़ेगा कि इस सिलसिले में कवानीन कौन से मौजूद है। इससे पहले कि हम मजीद इस पे बात करें, जरा चलते हैं सियालकोट से हमारे नुमाइंदे सखावत मुगल हमारे साथ मौजूद है, वो हमें बताएंगे कि अभी तक डेवलपमेंट क्या हुई है। सखावत, ओवर टू यू। आज बिल्कुल सियालकोट में इंतहाई अफसोसनाक वाकया 2 रोज कबल पेश आया, जहां पर सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल होती है जिसमें एक नौजवान मोटरसाइकिल सवार जो है चिंची रिक्शे पर सवार खवातीन के साथ छेड़खानी करता है, जबकि एक खातून को वो दुपट्टे से खींचता है और वो खातून गिरते गिरते बचती है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद डीपीओ सियालकोट फैसल शहजाद इसका नोटिस लेते हैं और टीमें तश्कील दी जाती हैं कि इस मुलजम को फौरी जो है वो गिरफ्तार किया जाए। पुलिस ने सेफ सिटी कैमरों और ह्यूमन जो है इंटेलिजेंस की मदद से इस मुलजम को चंद ही घंटों के दौरान जो है निकापुरा के इलाका से गिरफ्तार किया। मुलजम का नाम सलमान अशरफ जो है वो बताया जा रहा है। डीपीओ सियालकोट का कहना है कि खवातीन का तहफ़्फ़ुज़ पुलिस की जो है अवलीन जो है तरजीह है, जबकि इस तरह के जो हरकत करने वाले खवातीन की के साथ बदतमीजी करने वालों के लिए जीरो टॉलरेंस है। मुलजम के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, मुलजम को इस वक्त जुडिशियल कर दिया गया है। जबकि इसका एक और पहलू भी सामने आया है, लोग इसको देख रहे थे। ये गोहतपुर का इलाका है जहां पर यह वाकया पेश आया, लेकिन इस खातून को बचाने के लिए या इस नौजवान को रोकने के लिए कोई भी आगे नहीं आया। इस पर भी सोशल मीडिया पर कड़ी तनकीद की जा रही है। जी, ये मामला जो है ना, लेकिन सिर्फ कड़ी तनकीद तक नहीं रुकना चाहिए बल्कि इसको निशाने इबरत बनाया जाना चाहिए, क्योंकि इस तरह की वीडियोस जब वायरल भी होती है ना तो और भी बहुत सारे इस तरह के केसेस सामने आ जाते हैं। इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि जो उसको सजा हो उसको भी उसी तरीके से वायरल किया जाए। अच्छा, इस पर हो क्या सकता है, कौन से कवानीन मौजूद हैं जो खवातीन को प्रोटेक्ट करते हैं स्पेशली हरासमेंट के केसेस के अंदर, ये जानने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ इस वक्त फेडरल ओम्बुड्समैन फॉर प्रोटेक्शन अगेंस्ट हरासमेंट फौजिया वकार साहिबा मौजूद हैं, उनकी तरफ चलते हैं, उनसे जानते हैं। फौजिया साहिबा, थैंक यू सो मच हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो मैं आपका पॉइंट ऑफ व्यू जानना चाहूंगी। डेफिनेटली आपको भी गुस्सा आया होगा जैसे हमें गुस्सा आ रहा है इस वीडियो को देखकर। ओपन करते हैं आपके इस जवाब से, आपने जब इस वीडियो को देखा क्या एहसासात थे, क्या महसूस किया आपने? देखिए, ये वीडियो मेरे लिए कोई नई चीज़ नहीं है। ये हर औरत की तकरीबन जो सड़क पे जाती है उसकी रोज़मर्रा की रियलिटी है। मैं तो हैरान हूँ कि लोगों को हैरानगी हो रही है कि या लोगों को अब इस पे तैश आ रही है। तो जो औरत अब ख़ास तौर पे जो मतवसत घरानों से निकलती हैं, चिंची पे बैठती हैं, रिक्शों पे बैठती हैं, उनको रोज़ का सामना करना पड़ता है। खुशी मुझे सिर्फ ये हुई है इस वीडियो को देख के कि एक पब्लिक अवामी नुमाइंदे ने या अवाम के मेंबर ने उसको किया, उसको वीडियो फुटेज बनाई। और दूसरी बात ऑफ कोर्स ये खुशी है कि पुलिस ने उसमें इंटरवीन किया बेस्ड ऑन दैट वीडियो फुटेज, क्योंकि हमारे पास कवानीन बहुत सख्त मौजूद हैं, सिर्फ उस पर अमल दरामद नहीं होती है। पुलिस के पास, अगर आपको शायद पता ही होगा कि पुलिस के पास ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत 509 की एक शिक मौजूद है, 354 की और 354A की शिकें मौजूद हैं, जिसके तहत इन पे कड़ी सज़ा दी जा सकती है। 3 साल तक कैद है, जुर्माना है, 5 लाख रुपए तक जुर्माना है। तो बहुत ज़्यादा है। सिर्फ अब मुझे जो इसको देख के मैं तो कहूँगी कि बेहतर फीलिंग हुई कि इसके नतीजे में कोई अमल दिया गया।
عمل کیا گیا اس کے اوپر پولیس کے ذریعے. آپ نے بالکل ٹھیک بات کی ہے. صرف ایک پوائنٹ میں کہنا چاہوں گی, آپ نے بالکل ٹھیک بات کی ہے, کیونکہ میں تھوڑا سا اپنا ایک ایکسپیرینس بتانا چاہوں گی. میں جب کالج جایا کرتی تھی, کیونکہ میں ایک مڈل کلاس فیملی سے بلانگ کرتی ہوں, میں کالج سے واپس اسی طرح سے چنگچی رکشا میں بیٹھ کر آیا کرتی تھی. اینڈ آئی اسٹل ریمبر اس وقت کیا سچویشن ہوتی تھی یا کس طرح سے آپ کو آبزرو کیا جا رہا چل رہے ہوتے تھے. تو لوگ مطلب اس وقت تو ظاہر ہے ہمیں اتنی سینس نہیں تھی, لیکن لوگ اسی طرح فالو کرتے. ہر دوسری لڑکی کی کہانی. آپ نے بالکل صحیح کہا ہے کہ آپ کے لیے بھی یہ نئی بات نہیں, کسی بھی خاتون کے لیے یہ نئی بات نہیں ہے, لیکن اس پر جتنی اب بات کی جا رہی ہے فوزیہ صاحبہ, اتنی پہلے بات بھی نہیں کی جاتی تھی. اب سوسائٹی کے رویے کو آپ کس طرح سے دیکھ رہی ہیں, کیونکہ اس کے ارد گرد کتنے سارے لوگ تھے. ایک خود وہ بندہ جو ویڈیو بنانے والا ہے وہ بھی دیکھ رہا ہوگا, اس نے آگے بڑھ کر روکنے کی کوشش نہیں کی. اچھی بات ہے آپ نے ویڈیو بنا کے سوشل میڈیا پر ڈال دی اور لوگوں کو پتہ لگ گیا, لیکن آگے بڑھ کر روکنے کی کسی نے کوشش نہیں کی. وہ جو رکشا چلا رہا تھا بندہ, اس نے بھی سائڈ پہ لگا کے اس بندے کو نہیں روکا. تو اس رویے کو آپ کس طرح سے دیکھ رہی ہیں؟ آپ نے بھی یہ ایکسپیرینس ہوگا کہ آپ لوگوں نے آگے بڑھ کر روکنے والا کام ختم کر دیا ہے. شاید اس وجہ سے بھی یہ کیونکہ سوسائٹی میں ملیٹنسی بڑھ گئی ہوئی ہے, لوگوں کے پاس ویپنز ہوتے ہیں اکثر اوقات اور بہت جان کو خطرہ ہوتا ہے. دوسرا, ہم ایک ایپتھی انگریزی کا لفظ ہے, یعنی کہ ہمیں پرواہ نہیں ہوتی ہے کہ دوسرے کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ غلط چیزیں ہوتی دیکھتے ہیں مگر آگے بڑھ کے اس کو روکنے کی کوشش نہیں کرتے. معاشرے کا ہمارا یہ المیہ بن گیا. ہمیں اس کے لیے, اس کی روک تھام کے لیے بھی پورا کام کرنا ہوگا, کیونکہ خوشی کی بات ہے کہ قوانین کی آگاہی بھی لوگوں کو ہوگی ہے, لوگوں نے آواز اٹھانی شروع کی ہے, مگر اس کی ایکسیپٹنس یا نارملائزیشن وہ بھی ساتھ ہی ساتھ بڑھ گئی ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ میرا معاملہ نہیں ہے, اس لیے مجھے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جبکہ ہراسمنٹ ہو یا کسی قسم کا بھی جو سماجی مسئلہ ہے, اس کے لیے سب سے پہلے رویوں کی تبدیلی بہت ضروری ہوتی ہے. ہمیں خاموش نہیں رہنا. بالکل, that's why we need people like you جو بار بار اس کے بارے میں بات بھی کرتے ہیں اور بار بار اس آئیڈیا کو ریپلینش کرتے ہیں, ان سزاؤں کے بارے میں بتاتے ہیں کہ اگر آپ یہ کریں گے تو آپ کے ساتھ ہوگا. فوزیہ صاحبہ, انفارچونیٹلی ایک اور معاملہ بھی ہوتا ہے جب اس طرح کے کیسز ہم دیکھتے ہیں, وکٹم بلیمنگ بھی شروع کر دی جاتی ہے, جو اس کیس میں بھی ہمیں نظر آ رہی ہے. کچھ اس طرح کی بھی باتیں ہوئی کہ کیونکہ ان کی دوستی تھی تو اس وجہ سے ان کا آپس کا معاملہ تھا. آپ کی دوستی ہے یا نہیں ہے, یہ آپ کہیں سے بھی جسٹیفائی نہیں کر سکتے کہ آپ پبلک میں کھڑے ہو کے کسی لڑکی کا دوپٹہ کھینچے. اس پر آپ کی رائے میں جاننا چاہوں گی. دیکھیے, میں آپ کے ذریعے سے یہ پوری عوام کو یقین دلاتی ہوں کہ چاہے آپ کی دوستی ہو یا نہ ہو, اگر کنسنٹ یعنی کہ اجازت نہیں ہے یہ چیز کرنے کی, اور اجازت کے سمجھ میں آ جاتی ہے تو وہ ایک جرم ہے. وہ جرم دو طریقے سے بنتا ہے. ایک تو 2010 میں ایک قانون بنا تھا جو خاص طور پہ ہراسیت کے خلاف تھا. اس میں کنسنٹ کا لفظ استعمال کیا گیا ہے کہ any gesture یا کوئی ایسا رد عمل یا کوئی ایڈوانس ایسا ہو جو کہ بغیر اجازت کے ہو, بغیر کنسنٹ کے ہو, تو اس کو ایک جرم سمجھا جائے گا. تو وہ اس کے خلاف کڑی سزائیں بھی ہیں. اگر ورک پلیس پہ یعنی کہ جائے ملازمت کے اوپر ہے تو پھر تو ایسی سزائیں ہیں جیسے کہ ملازمت سے برخاست کر دینا, کبھی بھی دوبارہ وہ ملازمت نہ ملنا, ساتھ ہی ساتھ فائن ہونا. بہت دفعہ ہم نے دیکھا کہ ایسے پروفیشنلز جو کہ اپنا کاروبار کرتے ہیں, جس طرح کے ڈاکٹر, انجینئر, آرکیٹیکٹ وغیرہ, جو کہ کسی کو جواب دہ نہیں ہوتے, تو ان کے لیے پھر کینسلیشن اور لائسنس بھی ایک اور سزا آ گئی. تو جائے ملازمت پہ تو کڑی سزائیں آ گئی, مگر پبلک کی جگہوں پہ بھی سیکشن 509 جس کا میں نے ذکر کیا ہے تعزیرات پاکستان کے تحت, وہ نہ صرف پبلک پلیسز میں بلکہ گھروں میں بھی ہراسمنٹ کو برداشت نہیں کرتا اور جرم قرار دیتا ہے. اتنی سخت سزائیں ہیں فوزیہ صاحبہ, لیکن ونس اگین وہی والی بات ہے کہ ہم پھر بھی اس چیز کو بڑھتا ہوا شاید دیکھ رہے ہیں. چاہے وہ گلی میں جاتی ہوئی ایک چھوٹی بچی ہو, اس کو چھیڑ کے چلا جاتا ہے کوئی بندا, اس کی بھی ویڈیوز ہم سب نے دیکھی ہوئی ہیں. آپ کا ادارہ ہراسانی کے واقعات پر کیا کر رہا ہے؟ میرے جو ایکسپیرینس میں اب لوگوں نے آواز اٹھانی شروع کر دی ہے, خاص طور پہ خواتین نے, اور خاص طور پہ نوجوان خواتین نے اس کو ایکسیپٹ کرنے سے انکار کیا ہے, جس کی وجہ سے شاید ہمیں رپورٹنگ جب زیادہ نظر آتی ہے تو لگتا ہے کہ عمل بڑھ گیا ہے. دوسرا, خواتین کی پبلک پلیسز میں زیادہ نمائندگی بھی ہو رہی ہے, یا وہ نمایاں زیادہ ہیں, جس کی وجہ سے شاید اس وجہ سے بھی بڑھ چکا ہوا ہے. میرا ادارہ ہو جس وفاقی محتسب ہے یا صوبائی محتسبین, خصوصی ادارے بنائے گئے ہیں تاکہ ہراسمنٹ جیسا جو عمل ہے اس کو روکیں, کڑی سزائیں دیں تاکہ وہ عبرت بنے. اور ہراسمنٹ میں کلیریفائی کروں جی کہ صرف
सेक्सुअल हरासमेंट नहीं है, ये जिनसी हरासियत जो आपको वीडियो में नजर आई खाली वो नहीं है, बल्कि इसके साथ साथ किसी किस्म की तफरीक खवातीन के साथ, चाहे खवातीन को मुलाजमत में लाना ना, या उनको तरक्की के मौके ना देना, या उनके साथ मुख्तलिफ सलूक करना क्योंकि वो खवातीन हैं, या किसी भी सिंफ के साथ, या अगर तरक्की मिल जाती है ऑफिस में तो फिर ये कोई टैग जोड़ दिया जाता है क्योंकि ये खातून है इस वजह से इसको मिल गई है तरक्की। ये भी हरासमेंट के ज़मरे में आता है। सोशल स्टिग्मा है और हमारे जैसे इदारे सोशल स्टिग्मा को दूर करते हैं, और हमारा जो स्टाफ है वो इतना सेंसिटाइज्ड होता है कि वो ऐसी चीज़ों की कतई इजाज़त नहीं देता है, ऐसी स्टेटमेंट्स की या ऐसी जो रिलैक्सेशन जो लोग ले लेते हैं उसकी। बहुत शुक्रिया फौजिया वकार साहिबा हमारे साथ मौजूद थी, बहुत अच्छा लगा करके, और थोड़ी हिम्मत भी बंध जाती है जब हम इस तरह की बातें सुन रहे होते हैं या एक्सपर्ट से उनकी राय सुन रहे होते हैं ना कि भाई कवानीन मौजूद हैं जो खवातीन को प्रोटेक्ट करते हैं। तो उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट अदम मुझे लगता है ये होता है कि हमें अपने रवैयों के अंदर तब्दीली करने की बिल्कुल सबको अपने रवैयों को, मेरे ख्याल से वो कहते हैं ना कि लड़कियों की तरबियत पे ज्यादा फोकस होना चाहिए, आपका लड़कों की तरबियत पे भी इक्वली बल्कि ज्यादा फोकस होना चाहिए ताकि खवातीन और बच्चियां जो हैं वो अपने आप को महफूज रह सकें, करें अपने आप को। और खवातीन के लिए बस मैं एक छोटी सी बात करना चाहूंगी कि आप जब इस तरह का कोई हरकत कर रहा होता है ना तो आप डरे नहीं, आप थोड़ा सा जब पब्लिक प्लेस है आप उसको पकड़ के, मैं तो कहती हूँ, पीटना शुरू कर दें या कोई रेजिस्ट करें, या कोई ऐसा चीज होनी चाहिए कि उनको पता चले, थोड़ा सा खौफ हो कि आगे से कुछ हो सकता है, क्योंकि आप तभी डराता है आपको जब आप डर